औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह नूर है मेरे सामने और सूरह नूर की कल आयत नंबर 61 शुरू की, लेकिन आयत कंप्लीट नहीं हुई। आयत में कुछ ख़ास लोगों का, स्पेशल लोगों का ज़िक्र किया गया और उनके लिए स्पेशल अहकामात ज़िक्र किए गए और उनके लिए आसानियों का ज़िक्र फरमाया गया और उनके लिए जो कैटेगरीज ज़िक्र की गई। वैसे तो हर डिसेबल किसी भी तरह जो इस आयत में ज़िक्र है या नहीं है, हर एक डिसेबल लोग इससे मुराद हैं और हर एक के लिए वो सहूलतें और वो आसानियाँ मैसर होनी चाहिए जिनका इस आयत में ज़िक्र हुआ है। फरमाया कि अंधे और लंगड़े के लिए और मरीज़ के लिए कोई हर्ज नहीं, व अला अनफुसिकुम, और आपकी अपने ज़ात के लिए भी कोई हर्ज नहीं। इस चीज़ में कल मैंने इसको माले गनीमत से रेलिवेंट किया, इसलिए कि शुरू में ये माले गनीमत का ज़िक्र हुआ और कुछ लालची और मुनाफिक लोगों का ज़िक्र हुआ इन आयात के शुरू में, शान नुज़ूल आ रहा था। अब यहाँ इस आयत में कि अंताकुलु बियूतिकुम, कि वो तुम अपने घरों से खाओ पियो इजाज़त के बगैर। अपने घर से तो ज़ाहिर बगैर इजाज़त के खाया पिया जाता है, खुला डुला, यानी कि किसी से मांगना या इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है, ना भाई से, ना माँ से, ना बाप से। और ब्यूती आबाइकुम, और फिर अपने बाप के घर से, और फिर ये कल कैटेगरीज गिनी गई। उम्मातिकुम और ब्यूती अखवानिकुम, ब्यूती अखवातिकुम, भाई और बहनों के घर से, और ब्यूती अमामिकुम, ब्यूती अम्मातिकुम, चाचा और फूफी के घर से बगैर इजाज़त के खा लो, कोई हर्ज नहीं है। और फिर ब्यूती अखवालिकुम, ब्यूती खालातिकुम, मामू और खाला के घर से इसी तरह खुला खा लेने से और बगैर इजाज़त के खा लेने में कोई हर्ज नहीं है। और इसमें कल मैंने एक बात ये भी ज़िक्र की कि अरब के दस्तूर के मुताबिक इन लोगों को, जो ख़ास डिसेबल लोग ज़िक्र किए गए थे, इनको कम तर समझा जाता था और अपने साथ बैठ के खाने या अपने अगर दावत की जाती कहीं तो फिर इनको इग्नोर किया जाता, इनको छोड़ दिया जाता। तो इससे इनकी दिलशिकनी होती, इससे भी मुराद है कि इनको बुलाया करो। और फिर आओ माँ मलक तुम माँ फातिहाहू, या फिर ऐसे घरों से बगैर इजाज़त के खा लिया करो जिनकी चाबियाँ तुम्हारे हवाले हों। क्या मतलब, अगर कोई कहीं गया हुआ है और अपने पड़ोसी को चाबी दे के गया हुआ है और उसके घर में कुछ खाने पीने की चीज़ें पड़ी हुई हैं, तो उसने इजाज़त दी है तो भी इस्तेमाल कर ले, अगर नहीं इजाज़त दी है तो फिर ताल्लुकात पे डिपेंड करता है। अगर उसके और आपके ताल्लुकात ऐसे हैं आपस में कि आप एक दूसरे के से चीज़ें शेयर कर लेते हैं या एक दूसरे के घर से खा लेते हैं, कोई मज़ायका नहीं होता और कोई दिलशिकनी नहीं होती, तो फिर आप उसमें से इस्तेमाल कर लें। अदरवाइज़ ये अमानत होती है, अगर कोई घर वाला नहीं पसंद करता और आपको चाबियाँ हवाले कर गया हुआ है तो फिर आप उसकी अमानत की हिफाजत करें जब तक वो आता। और सदीक की, या फिर अपने दोस्तों के घरों से, ऐसे दोस्त जो बहुत करीबी दोस्त हों और जिनको जिगरी दोस्त कहा जाता है, ऐसे दोस्तों के घरों में जहाँ बेतकल्फ़ी होती है, ऐसे दोस्तों के घरों से भी बगैर इजाज़त के खाने पीने में कोई हर्ज नहीं है और आने जाने में भी कोई हर्ज नहीं है। लेकिन ऐसे जिस तरह के अल्लाह तबारक व तआला ने उसूल मुकर्रर किए, लैसा अलैकुम जुनाह अन ताकुलू जमीअन औ अश्ताता, पीछे ज़िक्र हुआ आयत में कि ये ऐसे लोगों को, डिसेबल लोगों को आम तौर पे अरबी लोग हकीर समझते थे और अपने साथ बैठा के उनको खाना खिलाना अच्छा नहीं समझते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको हुक्म दिया कि उनको साथ बैठा के खिला दिया करो। लेकिन ये फिर आगे ज़िक्र ये दोबारा फरमाया कि ये नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फ़र्ज़ कर दिया है कि तुम उन्हें हर हालत में अपने साथ ही बैठा के खिलाओ, और अगर वो अकेला खाना चाहें
یا ایسا ہے کہ تم اپنے دوستوں کے ساتھ بزی ہو گئے ہو اور ایسی صورت میں ان کو ساتھ نہیں بٹھا سکتے، یا فرض نہیں کر دیا گیا کہ تم ان کو ساتھ بٹھا کے کھلاؤ۔ فرمایا کہ لیس علیکم جناح ہے، تمہارے لیے گناہ نہیں ہے، جائز ہے یہ کہ تاکلوا جمیعا او اشتاتا، کہ تم کھانا کھاتے وقت کٹھے ایک ہی برتن میں بیٹھ کے کھاؤ یا اشتاتا علیحدہ علیحدہ بیٹھ کے کھاؤ۔ بہرحال ان کو اپنے ہاں کھانے میں مدعو ضرور کرو تاکہ ان کو احساس کمتری نہ ہو۔ اور پھر ایک بات اور فرمائی کہ ایسے عموماً ایسا کیا جاتا ہے کہ ایسے لوگوں کو کھانے میں جب کوئی اہتمام یا کوئی دعوت یا کوئی فنکشن وغیرہ ہوتا ہے تو لوگ یہ ضرور کرتے ہیں، کچھ لوگ اب بھی کر رہے ہیں اور نہیں ہونا چاہیے، کہ اب تو زیادہ ہو رہا ہے اور نہیں ہونا چاہیے، کہ ایسے لوگ کہ جو کسی تھوڑی سی کمزوری کا شکار ہیں، مالی طور پہ کم ہیں، جسمانی طور پہ کم ہیں، یا کسی اور مشکلات کا شکار ہیں، تو ان کو اکثر اگنور کر دیا جاتا ہے، اور لوگ اپنے اپنے اسٹیٹس کے اور اپنے اپنے برابر کے بندوں کو مدعو کرتے ہیں اور ان کو کھانا کھلانے میں زیادہ فخر محسوس کرتے ہیں۔ اور اگر کہیں جانا بھی ہو کسی شادی بیاہ فنکشن میں تو پھر بھی اپنے برابر کے لوگوں کو ساتھ رکھتے ہیں، اور جو لوگ تھوڑے ان سے کم ہوں یا جن کو وہ ناپسند کرتے ہیں یا جسمانی اور شکلاً ان سے کم ہوں، پیسے کے لحاظ سے کم ہوں، تو پھر ان کو کوشش کرتے ہیں کہ اگنور کر دیے جائیں، حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک وہ لوگ ان سے زیادہ اچھے ہیں جن کو تم پسند کر رہے ہو سکتا ہے کہ جن کو تم پسند کر رہے ہو اللہ کے نزدیک وہ اس قدر رتبے والے اور اچھے نہ ہوں جس قدر وہ لوگ ہوں جن کو تم ناپسند کر کے چھوڑے جا رہے ہو۔ ایک بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایسے لوگوں کو جب چھوڑ دیا جاتا ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آزمائش ہوتی ہے، اور اگر کسی ایسے بندے کا دل دکھ جاتا ہے، خواہ وہ مالی طور پہ کمزور ہے، خواہ وہ جسمانی طور پہ کمزور ہے، خواہ وہ شکلاً تھوڑا کمزور ہے آپ سے، جس طرح بھی ہے، اگر اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے اور اگر اس کا دل دکھ جاتا ہے تو پھر ایسے حالات جب ماحول بناتے ہیں اور آپ ایسے بڑے لوگوں کو ساتھ لے کے نکلتے ہو اور ان کو کسی طرح کوشش کر رہے ہوتے ہو کہ اگنور کرو جن کو تم پسند نہیں کرتے یا جو تمہارے مقابلے میں کسی طرح نہیں آ رہے، تو ایسے لوگوں کے لیے اور ایسے لوگوں کے اور اللہ کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہوتا۔ ایسا ممکن ہے کہ ان کے دل میں کوئی بات آ جائے، ایسا ممکن ہے کہ ان کے دل سے آپ کے لیے آہ نکل جائے، اور اگر ایسے لوگوں کے دل سے آہ نکل جائے تو اللہ کے ہاں اور اس آہ کے ہاں درمیان کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا۔ عین ممکن ہے کہ آج وہ اس جگہ پہ ہے، کل آپ اس جگہ پہ ہوں اور وہ آپ کی جگہ پہ ہوں، تو پھر آپ سے وہ سلوک کیا جائے تو پھر آپ پہ کیا گزرے گی۔ سو اللہ تبارک و تعالیٰ نے احکامات کو کھول کے بیان کیا، وضاحت کر دی کہ ایسے جو کام بظاہر تم معمولی سمجھ کے کرتے ہو اور تمہارے لیے زیادہ نقصان کا سبب بنتے ہیں، یا ابھی نہ تو آئندہ صحیح، آئندہ نہ تو اگلی زندگی میں صحیح، بہرحال نقصان کا سبب بنتے ہیں، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وضاحت کر لی۔ اللہ کے احکامات کو مد نظر رکھتے ہوئے زندگی گزارنی چاہیے، اور ان ایونٹ پہ خصوصاً اللہ کے احکامات کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ قرآن سمجھے، دیکھے سمجھے اور سبسکرائب کریں اور صدقہ جاریہ میں میرا ساتھ دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تعاونوا علی البر والتقوی، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے تعاون کریں، سو تعاون کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور تعاون